यूसुफ मिस्र तमन्ना तेरे जलवों की निसार। यूसुफ मिस्र तमन्ना तेरे जलवों की निसार। मेरी बेदारियों को ख्वाब जुलेखा न बना, तूने दीवाना बनाया तो मैं दीवाना बना। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ये दो लाइनें मेरे उन सब्सक्राइबर और कमेंट सेक्शन में कमेंट करने के लिए हैं जिन्होंने कमेंट किया था कि मेरी वॉइस बहुत प्यारी है, तो उनका थैंक्स कहने का एक अंदाज़ था। तो आज हम काफ़ी दिनों के बाद हासिल नावल की किस्त नंबर 11 पढ़ने वाले हैं। तो शुरू करते हैं हम अपनी किस्त नंबर 11। मैं जानता हूँ तुम परेशान हो, ये नॉर्मल चीज़ है, तुम इससे मिली नहीं, इसलिए तुम्हारे दिल में बहुत सी खदशात हैं। जब तुम इससे मिलो जब तुम इससे मिल लोगी तो तुम्हारे सारे खदशात ख़त्म हो जाएंगे। वो अपनी उम्र के दूसरे लोगों से बहुत मुख्तलिफ है, बहुत मैच्योर और बहुत ठंडे मिजाज का मालिक है। तुम इससे बात करके अंदाज़ा हो जाएगा कि इसके बारे में मेरी राय इतनी अच्छी क्यों है। वो अपनी इसी मखसूस अंदाज में नरम और धीमी आवाज़ में इसे समझा रहे थे। 4:15 बजने वाले हैं, वो बस आने वाले होगा। वक़्त की पाबंदी करता है, इसकी अच्छी आदतों में से एक ही भी है। उन्होंने घड़ी देखते हुए कहा था। वक़्त की पाबंदी इसे कोई बेख्तियार याद आया था कि आँखों में आने वाली नमी को रोकने के लिए इसने होंठों को सख्ती से भींच लिया था। हर चीज़ को कभी न कभी अपने मकाम पर जाना ही होता है। बहुत अरसे पहले प्रोफेसर अब्दुल करीम की कही हुई एक बात इसे याद आई थी। और शायद मेरा मकाम ये तीसरा शख्स था, डेविड या हुदैद नहीं, और काश मैं ये सब पहले जान गई होती। वो प्रोफेसर अब्दुल करीम के सामने पड़ी मेज़ की चमकदार सतह को देखते हुए सोच रही थी। 4:10 पर दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी थी और फिर दरवाज़ा खुलकर कोई अंदर आ गया था। इसे अपनी पुश्त पर कदमों की छाप सुनाई दी थी। इसने अपने दिल की एक धड़कन को तेज़ और हाथों को सर्द होते हुए महसूस किया था। फिर इसने एक आवाज़ सुनी थी। गर्म कमरे में भी इसका पूरा जिस्म बर्फ़ की चट्टान बन गया था। प्रोफेसर अब्दुल करीम अब आने वाले से बात कर रहे थे। सानिया ने कांपते हाथों से अपने माथे पर नमी महसूस करने की कोशिश की थी। माथा खुश्क था। इसका ख्याल था कि इसको पसीना आ गया होगा। आने वाले इसके पास से गुजर कर प्रोफेसर अब्दुल करीम के बाएं जानिब मेज़ के सामने रखी हुई कुर्सी खींचने लगा था। सानिया ने सर उठाकर इसे देखा था। प्रोफेसर अब्दुल करीम ने दोनों का तारुफ करवाया था। वो बहुत देर तक इसके चेहरे से नज़रें नहीं हटा सकी थी। वो भी कुछ देर इसे देखता रहा, फिर कुर्सी खींच कर बैठ गया था। सानिया ने इसके चेहरे से नज़र हटा ली थी। वो बड़ी संजीदगी से प्रोफेसर अब्दुल करीम से बातों में मसरूफ़ था। तुम यकीनन इसे पसंद करोगी, बहुत मैच्योर और ठंडे मिजाज का मालिक है, प्रोफेसर अब्दुल करीम ने चंद मिनट पहले इसके बारे में कहा था। हाँ, वो देखने में ऐसा ही लग रहा है, मैच्योर और कूल हेडेड। में कोई भी लड़की इसे पसंद कर सकती है, चाहे पहले इसकी ज़िंदगी में कोई आया हो या नहीं, इसने तल्खी से सोचा था। तुम दोनों एक दूसरे के बारे में तकरीबन सब कुछ पहले ही जानते हो। मेरे ख्याल में ऐसी कोई बात नहीं है जिससे मैंने तुम लोगों को आगाह ना कर दिया हो। अब ये ज़रूरी है कि तुम लोग एक दूसरे से गुफ्तगू करो ताकि एक दूसरे के बारे में मज़ीद जो कुछ जानना ज़रूरी हो जान सको। मैं कुछ देर के लिए कमरे से बाहर चला जाता हूँ, तुम लोग इतनी देर आपस में बातें कर सकते हो। प्रोफेसर अब्दुल करीम कमरे से निकल गए थे। सानिया ने गर्दन मोड़कर अपनी पुश्त पर बंद बंद होता हुआ दरवाज़ा देखा था, फिर इसकी तरफ देखा था। वो सर झुकाए अपने हाथ में पकड़ी हुई रंग से अपनी जीन्स पर नज़र आने वाली लकीरें बनाने में मसरूफ़ था। सानिया ने इस पर से नज़र हटा ली थी। सामने फ्रंट विंडो से इसने बाहर नज़र आने वाली मंजर में अपनी दिलचस्पी की कोई चीज़ ढूंढने की कोशिश की थी। कोई भी चीज़ वो नाकाम नहीं रही थी। कमरे में मुकम्मल खामोशी थी और खामोशी को तोड़ना हमेशा मुश्किल होता है। कौन पहले बोलेगा, मैं या ये? और जो पहले बात शुरू करेगा वो क्या कहेगा? सानिया ने सोचने की कोशिश की थी। वक्त आहिस्ता आहिस्ता गुजर रहा था। मेरे पास तो कहने के लिए कुछ नहीं है, मगर ये क्यों खामोश है? इसके पास तो कहने के लिए बहुत कुछ होना चाहिए, बहुत कुछ। इसके पास तो लफ्ज़ों की कमी नहीं होनी चाहिए। सानिया ने सोचा। इसने सर झुका लिया था। 1 मिनट, 2 मिनट, 3 मिनट, 4 मिनट, 5वें मिनट पर सानिया ने इसे एक गहरी और लंबी सांस लेते हुए सुना था, यूं जैसे वो किसी
ट्रांस से बाहर आ गया था और अब ये क्या कहेगा। सानिया ने सर झुकाए अंदाजा लगाने की कोशिश की थी। पिछले 6 साल में जिस चेहरे को देखने की मैंने सबसे ज्यादा ख्वाहिश की थी वो तुम्हारा चेहरा था, और आज यहाँ तुम्हें देखने के बाद जिस चेहरे को मेरे मैं कभी दोबारा देखना नहीं चाहता वो भी तुम्हारा चेहरा है। अजीब बात है ना? हाँ ठीक है, मुझे यकीन था ये ऐसी ही कोई बात कहेगा। सानिया ने सोचा, पिछले 6 साल में जिस चेहरे को मैं कभी देखना नहीं चाहती थी वो तुम्हारा चेहरा था, और आज यहाँ इस कमरे में तुम्हें देखने के बाद जिस चेहरे को मैं दोबारा कभी अपनी नज़रों से ओझल नहीं होने देना चाहती वो भी तुम्हारा ही चेहरा है। अजीब बात है ना? इसने सोचा था। अपने अंदाज के सही होने पर इसे जैसे एक अजीब सी खुशी हुई थी। वो अब भी बोल रहा था इसे पुख्ता और सर्द आवाज में, मैं लोगों की कोई बात कभी समझ नहीं सकता, और औरत को तो शायद बिल्कुल भी नहीं। मैं नहीं जानता हर एक औरत को शायद बिल्कुल भी नहीं। मैं नहीं जानता हर एक मुझे ही धोखा क्यों देना चाहता है। मैं तो कभी किसी के लिए बुरा सोचा है, ना बुरा चाहा है। फिर भी पता नहीं लोग मेरे साथ ये सब क्यों करते हैं। अपनी गोद में रखे हुए दाएं हाथ की पुष्ट पर इसने पानी के चंद कतरे गिरते देखे थे, और फिर हाथ धुंधला धुंधला गया था। इसने सर नहीं उठाया। इसकी आवाज़ अब भी कमरे में गूंज रही थी। तुम्हें यहाँ इस कमरे में देखने के बाद मुझे यूं लग रहा है जैसे मैं फिर वहीं पहुंच गया हूँ जहाँ 6 साल पहले खड़ा था, और मैं आज तक वहीं खड़ी हूँ जहाँ 6 साल पहले थी। 6 साल पहले तुमसे मिलने के बाद मैंने सोचा था दुनिया में अभी भी कुछ ऐसे लोग हैं जो खुदगर्ज नहीं है, जिन्हें दूसरों की परवाह है। 6 साल पहले मैंने तुम्हें आइडियलाइज किया था। मैंने सोचा था मुझे जिंदगी में तुम्हारे जैसा बनना है। आज यहाँ इस कमरे में बैठा मैं सोच रहा हूँ, क्या दुनिया में मुझसे ज्यादा बेवकूफ कोई और होगा? इसकी आवाज में रंजीदगी थी। सानिया के हाथ पर गिरने वाले पानी में कुछ और इजाफा हो गया था। 5 साल पहले जब मैंने वापस जाकर तुम्हें तलाश करने की कोशिश की थी और मुझे पता चला था कि तुम मर चुकी हो, तो मैं बहुत रोया था। मुझे लगा था एक बार फिर मेरी दुनिया खत्म हो गई। आज तुम्हें यहाँ देखकर लग रहा है कि दुनिया तो आज खत्म हुई है। मैं नहीं जानता इस कमरे से निकलने के बाद मैं क्या करूंगा। मैं दोबारा किसी औरत पर एतबार कर भी पाऊंगा या नहीं। तुम तो बहुत बातें किया करती थी, आज खामोश क्यों हो? कुछ कहो। वो अब इससे पूछ रहा था। तुम्हें आंसुओं जैसे हथियार से सहारा लेने की कोई जरूरत नहीं है। तुम तो इसके बगैर भी दूसरों को मुंह के बल गिराने में माहिर हो। वो शायद इसके बहते हुए आंसू देख चुका था। सानिया ने कांपते हाथों के साथ गालों पर बहते आंसुओं को साफ किया था। मैं तुम्हारी जिंदगी की पूरी कहानी में अपना रोल समझने की कोशिश कर रहा हूँ। तुम्हारे लिए मैं क्या था? एक फिलर, एक स्पोर्ट, या कुछ भी नहीं? मैं जानना चाहता हूँ कि तुमको मुझसे क्या चाहिए था। कौन सी चीज़ तुम्हें मेरी जानिब खींच कर लाई थी? तुमने मेरे साथ ये सब क्यों किया? इसके पास सवालों के अंबार था, और सानिया के पास जवाबात नहीं थे। अपनी गोद में रखा हुआ बैग उठाकर वो खड़ी हो गई थी और इसका इरादा भाम गया था। तुम कहाँ जा रही हो? इसने तेजी से पूछा था। कुर्सी धकेल कर वो दरवाजे की तरफ मुड़ गई। वो लपकता हुआ इसका रास्ता रोककर खड़ा हो गया था। मेरे सवालों का जवाब दिए बगैर तुम कैसे जा सकती हो? तुम इस तरह कैसे जा सकती हो? वो खामोश रही थी। तुम जानती हो तुमने मुझे कितना बड़ा धोखा दिया है। वो इसके बिल्कुल सामने खड़ा कह रहा था। सानिया ने इसका चेहरा देखने की कोशिश नहीं की थी। वो इसकी जैकेट के कॉलर को देखती रही। वो कह रहा था तुम एक बहुत बड़ा फ्रॉड हो। इसने जैकेट के बटन गिनना शुरू कर दिए थे। इस तरह चुप रहकर क्या साबित करना चाहती हो तुम? ड्रामा का कौन सा एक्ट रह गया है जिसे अब परफॉर्म करना चाहती हो? वो बटन गिन चुकी थी, अब दोबारा कॉलर्स देख रही थी। क्या तुम बोल नहीं सकती हो? वो अब चिल्ला रहा था। इसने अब शर्ट के बटन गिनने शुरू कर दिए थे, और तब अचानक इसने अपने दाएं बाजू पर इसके हाथ की गिरफ्त महसूस की थी। वो इसे झंझोड़ रहा था। बेख्तियार इसने सख्ती से इसका हाथ अपने बाजू से हटा दिया था। मुझे हाथ मत लगाओ हुदैद, इसने बिलाखिर अपनी खामोशी तोड़ दी थी। हुदैद का चेहरा इसके जुमले पर सुर्ख हो गया था। तुम्हारा वजूद वाकई इतना गंदा है कि मेरे जैसे शख्स को हाथ तो क्या इसे देखना तक नहीं चाहिए। सानिया ने एक बार फिर सर झुका लिया था। आज हाथ लगाने पर एतराज हुआ है। 6 साल पहले तो 6 साल पहले का जिक्र मत करो, तब और बात थी। सानिया ने इसकी बात काट कर कहा था। मैं जानना चाहता हूँ वो और बात क्या था? वो और बात क्या थी जिसके लिए तुमने मुझे इस्तेमाल किया?
آئی ایم سوری، اگر تم میری کسی بات سے کبھی ہرٹ ہوئے تو اب میرا راستہ چھوڑ دو، مجھے جانا ہے۔ وہ اس کی بات پر جیسے ہکا بکا رہ گیا تھا۔ تمہارے لیے سب کرنا اتنا آسان ہے؟ آئی ایم سوری، اگر تم میری کسی بات سے کچھ کبھی ہرٹ ہوئے تھے تو تم نے میری زندگی کے 6 سال برباد کر دی ہیں، اور تم صرف ایک جملہ بول کر سب کی تلافی کرنا چاہتی ہو۔ صرف ایک جملہ بول کر تم کیسی انسان ہو، تم کیسی عورت ہو؟ ثانیہ نے سر اٹھا کر پہلی بار اس کی آنکھوں میں دیکھا تھا۔ حدید کو اس کی آنکھوں میں آنسو تیرتے ہوئے نظر آئے تھے۔ میں نے کب کہا کہ میں انسان ہوں؟ میں نے کب کہا کہ میں عورت ہوں؟ میں تو تماشا ہوں، اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی۔ تماشا بننے اور دیکھنے کے لیے بڑی ہمت اور صبر کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہ دونوں چیزیں اللہ نے میرے مقدر میں لکھ دی ہیں۔ کچھ لوگوں کو اللہ دل آباد کرنے کے لیے بناتا ہے، کچھ کو زندگیاں برباد کرنے کے لیے۔ مجھے اللہ نے دوسرے کام کے لیے بنایا ہے۔ جو لوگ دوسروں کے دلوں کو کانٹوں سے زخمی کرتے ہیں، ان کے اپنے اندر کیکر اگے ہوئے ہوتے ہیں۔ وہ چاہیں یا نہ چاہیں، ان کے وجود کو کانٹا ہی بننا ہوتا ہے، وہ پھول نہیں بن سکتے۔ تم میرے لیے 6 سال روئے ہو، آج ایک بار اور رو لو، پھر سوچ لینا کہ میں واقعی مر گئی ہوں۔ ساری دنیا تمہارے آگے کھلی پڑی ہے، تمہارے لیے بھی کوئی نہ کوئی ہوگا۔ ہر عورت میرے جیسی نہیں ہوتی، اور جو ہوتی ہے اسے حدید نہیں ملتا۔ اس نے ایک بار پھر سر جھکا لیا تھا۔ حدید نے اپنے پشت پر دروازہ کھلنے کی آواز سنی تھی۔ پروفیسر عبدالکریم اندر آ گئے تھے، اور کمرے کی نظارے نے انہیں ہکا بکا کر دیا تھا۔ دونوں کے چہروں کے تاثرات اور ثانیہ کا بھیگا ہوا چہرہ انہیں پریشان کرنے کے لیے کافی تھا۔ ثانیہ بھیگی مسکراہٹ کے ساتھ ان کی طرف بڑھی تھی۔ میں آپ کی مشکور ہوں، آپ نے میرے لیے بہت کچھ کیا، مگر ہم ہر بار اپنی قسمت نہیں بدل سکتے۔ آپ نے ہمیں جس کام کے لیے ملوایا تھا وہ نہیں ہو سکتا۔ پھر بھی آپ کا شکریہ۔ وہ کمرے سے باہر نکل آئی تھی۔ زندگی اچھی چیز ہے کیونکہ بس ایک بار ہی ملتی ہے، بار بار اس عذاب سے گزرنا نہیں پڑتا۔ اس نے باہر آ کر سوچا تھا وہ، اور میں اگر یہ بات پہلے جان جاتی کہ یہ تیسرا شخص حدید ہے تو شاید آج کی ملاقات کی نوبت ہی نہ آتی۔ اس کو خیال آیا پروفیسر عبدالکریم نے اسے حدید کا نام بتایا تھا، لیکن ان کی انگلش میں عربی لہجہ اسے بہت سے لفظوں اور ناموں کی شناخت میں الجھن سے دوچار کر دیتا تھا۔ حدید کا نام بھی انہوں نے اسی طرح لیا تھا کہ وہ نام کے صحیح سپیلنگ اور تلفظ کے معاملے میں کنفیوزڈ ہی رہی تھی۔ اسلامک سینٹر سے باہر آنے کے بعد فٹ پاتھ پر چند قدم چلتے ہی اس نے اپنی پشت پر ایک شناسا آواز سنی تھی۔ وہ حدید تھا۔ میں تم سے صرف ایک بات جاننا چاہتا ہوں، صرف ایک بات۔ وہ اس کے قریب آ گیا تھا۔ 6 سال پہلے میرے پاس آنے کی وجہ میری محبت تو نہیں ہوگی؟ تمہیں کوئی اور چیز میرے پاس لائی تھی، محبت نہیں، ہے نا؟ ثانیہ نے اسے دیکھا تھا اور پھر نفی میں سر ہلا دیا۔ پوری زندگی میں اس نے کبھی کسی کے چہرے کو دن کی روشنی میں اس طرح تاریک ہوتے نہیں دیکھا تھا جس طرح حدید کا چہرہ ہوا تھا۔ وہ بالکل گمسم ہو گیا تھا، اور مجھے یہ خوشی فہمی تھی کہ تم مجھے صرف ایک بار یہ بتا دو کہ تم میرے پاس کس لیے آئی تھی، تمہیں کیا چاہیے تھا، پلیز مجھے بتا دو۔ اس کے لہجے میں اب صرف افسردگی تھی، رنجیدگی تھی، التجا تھی۔ پہلے والا اشتعال ختم ہو چکا تھا۔ ثانیہ نے کچھ کہنا چاہا، پھر سر جھکا لیا۔ ہاں یار، تم کبھی ہمارے گھر بھی آ جایا کرو، دیکھو میں اتنے چکر لگا چکی ہوں تمہارے گھر کے۔ ربیکہ اس دن پھر ثانیہ سے اصرار کر رہی تھی۔ ڈونٹ وری ربیکہ، میں اس ویکینڈ پر تمہاری طرف آؤں گی۔ میں خود بھی بہت دنوں سے سوچ رہی ہوں، بس اتفاق کی بات ہے کہ کوئی نہ کوئی کام پڑ جاتا ہے۔ ثانیہ نے معذرت کی تھی۔ بس تو پھر طے ہے کہ اس ویکینڈ پر تم ہماری طرف آ رہی ہو، ربیکہ نے اسے ہاتھ ملاتے ہوئے کہا تھا۔ ڈیوڈ مجھے لینے کے لیے آ گیا ہے، میں جا رہی ہوں، اس نے کالج گیٹ کے باہر جھانکتے ہوئے کہا تھا۔ ثانیہ نے ربیکہ کو جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ دونوں کانوینٹ میں اکٹھی پڑھتی تھی، مگر اس وقت دونوں الگ سیکشنز میں تھی اور دونوں کی دوستی الگ الگ لڑکیوں سے تھی۔ میٹرک کرنے کے بعد جب ربیکہ نے کینریڈ کالج میں ایڈمیشن لیا تو اس کی 2 بہترین دوستوں کو اپنے پیرنٹس کے ساتھ ملک چھوڑ کر جانا پڑا۔ ایک اور دوست کے والد کی ٹرانسفر دوسرے شہر ہو گئی۔ کینریڈ میں غیر محسوس طور پر وہ دونوں ایک دوسرے کے بہت قریب آ گئی۔ دونوں کے سبجیکٹس ایک ہی تھے اور ربیکہ بہت ملنسار تھی۔ شروع میں ربیکہ کے گروپ میں کچھ اور لڑکیاں بھی تھیں، مگر آہستہ آہستہ دونوں کی دوستی اتنی گہری ہو گئی کہ وہ دونوں ہر وقت ساتھ رہنے لگی۔ ثانیہ 3 بھائیوں اور 2 بہنوں میں سب سے چھوٹی تھی، جبکہ ربیکہ 2 بہنیں اور 1 بھائی تھا اور دوسرے نمبر پر تھی۔ سب سے بڑا اس کا بھائی تھا۔ ربیکہ کے والد ایک NGO کے لیے کام کرتے تھے، جبکہ ثانیہ کے والد ایک نامور بزنس مین تھے۔ ثانیہ کی ایک بڑی بہن اور بھائی کی شادی ہو چکی تھی،
اور ان دنوں اس کے لیے رشتہ تلاش کیا جا رہا تھا۔ ان کے خاندان میں لڑکیوں کی شادی بہت جلد کر دی جاتی تھی۔ ثانیہ بھی جانتی تھی کہ انٹر کرنے کے بعد اس کی شادی بھی کر دی جائے گی۔ ویکینڈ پر وہ ربیکہ کے گھر گئی تھی۔ اسے اس کے گھر کا ماحول بہت اچھا لگا تھا۔ ربیکہ کی ماں باپ اور بہن بھائی سب آپس میں بہت فرینک تھے۔ اس نے کبھی ماں باپ اور بچوں کے درمیان اتنی دوستی نہیں دیکھی تھی۔ خود اس کے گھر میں بھی دوستانہ ماحول تھا، مگر پھر بھی اس کے اپنے ماں باپ اور بہن بھائیوں کے ساتھ ویسے تعلقات نہیں تھے جیسے ربیکہ کے اپنے گھر والوں کے ساتھ تھے۔ لاشعوری طور پر وہ سارا وقت ربیکہ اور اپنے گھر والوں کا موازنہ کرتی رہی۔ لنچ اس نے ربیکہ اور اس کی فیملی کے ساتھ کیا تھا اور ڈائننگ ٹیبل پر خاص قسم کی بے تکلفی تھی۔ ربیکہ کے والد فرانس جوئل بہت اچھی طبیعت کے مالک تھے۔ وہ لنچ کے دوران چھوٹے موٹے لطیفے سناتے رہے۔ ڈیڈی میں کیرل کو دوبارہ گھر چھوڑنے نہیں جاؤں گا۔ اس کے گرینڈ فادر بہت لمبی چوڑی انویسٹیگیشن شروع کر دیتے ہیں۔ لنچ پر باتیں کرتے کرتے اچانک ڈیوڈ نے باپ سے کہا تھا، ٹھیک ہے کیرل کو چھوڑنے مت جانا، مگر آج میرے ساتھ ثانیہ کو تو چھوڑنے جانا ہی ہوگا۔ ربیکہ نے اس کی بات کے جواب میں کہا تھا، ویسے کیرل کے دادا اتنے بھی برے نہیں ہیں، مجھے تو بہت اچھے لگتے ہیں۔ میں نے کب کہا کہ وہ برے ہیں؟ 15 منٹ میں کیرل کو گھر چھوڑتا ہوں اور اس کے دادا سے جان چھڑانے میں 1 گھنٹہ لگ جاتا ہے۔ میں شاید 10ویں بار کیرل کو چھوڑنے گیا تھا، مگر وہ ہر بار انٹرویو کا آغاز میرے نام سے کرتے ہیں اور پورا بائیو ڈیٹا لینے بیٹھ جاتے ہیں۔ ماں باپ کا نام، بہن بھائیوں کی تعداد اور ان کے نام، تعلیم اور ہابیز، میرا نام، کوالیفیکیشن اور ہابیز، حتیٰ کہ دوستوں کے نام بھی، وہ منہ بناتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ ناول کا یہ ایپیسوڈ آپ لوگوں کو کیسا لگا کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اگلے ایپیسوڈ کے لیے اللہ حافظ۔